दौरे हाजिर में दुनिया की 90% तिजारत समुद्री रास्तों से होती है, जबकि सिर्फ 10% तिजारत दूसरे जराये से होती है। 50,000 के लगभग मर्चेंट शिप्स दुनिया भर में सामान की नकलो हमल का काम अंजाम देती हैं, जिसमें बंदरगाहों और शिपिंग इंडस्ट्री का किरदार इंतहाई आम है। फिलहाल पाकिस्तान के पास सिर्फ 2 बैनुल अक़वामी बंदरगाहें यानी पोर्ट कासिम और कराची पोर्ट हैं। आने वाले सालों में इनकी ऑपरेशनल सलाहियत मुमकिन तलब को पूरा करने के लिए नाकाफी होगी, जिसके नतीजे में तीसरी बंदरगाह की जरूरत होगी। खास तौर पर कराची पोर्ट जमीन की अदम दस्तयाबी के बायस आने वाली दहाइयों में कौमी पैदावार बढ़ने से मुल्क की तलब को पूरा करने के लिए नाकाफी होगी। पोर्ट कासिम के मामले में अगरचे इसमें तोसी के लिए वसी जगह दस्तयाब है, लेकिन ये खुले समंदर से 40 किलोमीटर दूर है, जिसकी वजह से कार्गो जहाजों को इस तक पहुंचने के लिए काफी वक्त दरकार होता है। ये बंदरगाह अपने आसपास मौजूद इंडस्ट्री के लिए मौजू है, लेकिन बैरून मुल्क से आने वाले सामान के लिए गैर मौजू है। इस सूरत हाल के पेश नजर पाकिस्तान के लिए ये जरूरी था कि इस अमर को यकीनी बनाए कि मुल्क की तरक्की को बरकरार रखने के लिए मुल्क में तीसरी बंदरगाह की तामीर शुरू करे। बहीरा अरब के साहिल पर वाक़ गवादर शहर कराची से 533 किलोमीटर और ईरान के बॉर्डर से 120 किलोमीटर दूर है। गवादर पोर्ट की तामीर सूबा बलूचिस्तान के लिए मुआशी तरक्की का सबब और बलूचिस्तान को खित्ते में सनती मरकज बनने में अहम किरदार अदा करेगी और मगरबी चीन, वस्ती एशियाई रियासतों और अफगानिस्तान के साथ तिजारत को फरोग देने के साथ साथ सूबा बलूचिस्तान की समाजी और इक्तसादी तरक्की की राह हमवार करेगी। 13 से 15 मीटर गहरे इस पोर्ट पर बड़े जहाज लंगर अंदाज हो सकते हैं, जबकि खित्ते में किसी और मुल्क के पास इतने गहरे पानी वाली बंदरगाह नहीं। गवादर पोर्ट के साथ शिपिंग की सनत, ऑयल रिफाइनरी और पेट्रोकेमिकल्स और एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग इंडस्ट्रियल जोन का कायम अमल में आएगा। दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत और पाकिस्तान के दीना दोस्त मुल्क चीन को अपनी बरामदात वस्ती एशियाई रियासतों, मशरक़ वस्ता, अफ्रीका और यूरोप तक पहुंचाने के लिए बदरिया समंदर बहुत लंबा सफर तय करना पड़ता है। इससे न सिर्फ पैदावारी अखराजात बढ़ जाते हैं, बल्कि सामान भी महीनों बाद पहुंचता है। इस सूरत हाल के पेश नजर चीन ने पाकिस्तान की गवादर बंदरगाह के जरिए अपनी बरामदात दूसरे ममालिक तक पहुंचाने का फैसला किया और पाकिस्तान के साथ सी पैक के नाम से एक मुआहदा तय पाया, जिसके तहत चीन $62 बिलियन की सरमायाकारी पाकिस्तान में 2030 तक मुकम्मल करेगा। सी पैक इकोनॉमिक कॉरिडोर $62 बिलियन का मंसूबा इलाकाई खुशहाली और राब्ते की बुनियाद है। इस मंसूबे से न सिर्फ पाकिस्तान और चीन को फायदा होगा, बल्कि खित्ते के दीगर ममालिक बशमूल ईरान, अफगानिस्तान, इंडिया और वस्ती एशियाई रियासतों की मईशत पर भी मुस्बत असरात मुरतब होंगे। ये मंसूबा पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ी सरमायाकारी है और इसको खित्ते में गेम चेंजर का नाम दिया जा रहा है। एक अंदाजे के मुताबिक इस मंसूबे की तकमील से पाकिस्तान में तकरीबन 23 लाख नौकरियों की गुंजाइश पैदा होगी, जबकि प्लानिंग कमीशन ऑफ पाकिस्तान की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक सी पैक पे जारी मंसूबों पर 30,000 पाकिस्तानी इंजीनियर्स और मजदूर काम कर रहे हैं और 8,000 चाइनीज शहरी काम कर रहे हैं। इस तरह कुल 38,000 असामियों का 75% हिस्सा पाकिस्तानी शहरियों के पास और 25% हिस्सा चाइनीज शहरियों के पास है। सी पैक इकोनॉमिक कॉरिडोर मंसूबा खित्ते के ममालिक के बेहतर मुस्तकबिल, अमन, तामीर और तरक्की और मुआशी पैदावार बढ़ाने की एक उम्मीद है। किसी भी मुल्क की तरक्की में इसकी बरामदात का बहुत बड़ा हाथ होता है, जो मुल्क में ज़री मुबादला लाने के साथ साथ रोजगार के लाखों मौके पैदा करता है, जिससे मुल्क की मईशत का पहिया रवां रहता है। सी पैक मंसूबे के तहत गवादर शहर की तरक्की के लिए शहर में न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, गवादर ईस्ट बे एक्सप्रेस, ब्रेक वाटर्स की तामीर, जजिंग ऑफ वर्किंग एरिया, फ्री जोन की तामीर, वाटर सप्लाईज, पाक चाइना फ्रेंडशिप अस्पताल, टेक्निकल और वोकेशनल ट्रेनिंग इदारा, गवादर स्मार्ट पोर्ट सिटी मास्टर प्लान, बाओ स्टील पार्क, पेट्रोकेमिकल्स, स्टेनलेस स्टील और दूसरी सनतों का कयाम, गवादर यूनिवर्सिटी और इसके अलावा वहाँ के मकामी माहिगीरों के लिए कश्ती बनाने, मरम्मत करवाने
اور کشتیوں کو اپ گریڈ کروانے کے لیے خدمات مہیا کرنا۔ اس کے علاوہ ملک کے تمام صوبوں میں اسپیشل اکنامک زون کا قیام عمل میں لانا، جس کے تحت خیبر پختونخوا میں راشٹری کے مقام پر 1000 ایکڑ پر مشتمل فری اکنامک زون، سندھ میں دھابیجی کے مقام پر 1000 ایکڑ پر مشتمل فری اکنامک زون، بلوچستان میں بوستان کے مقام پر 1000 ایکڑ پر مشتمل انڈسٹریل زون، پنجاب میں شیخ پورہ کے مقام پر 5000 ایکڑ پر مشتمل پاک چائنا اکنامک زون، اسلام آباد میں ICT انڈسٹریل زون کا قیام، پورٹ قاسم کے نزدیک پاکستان سٹیل ملز کی اراضی پر انڈسٹریل پارک کی تعمیر، آزاد جموں کشمیر میں پمبر کے مقام پر انڈسٹریل زون، فاٹا میں محمد ماربل سٹی اور گلگت بلتستان میں 250 ایکڑ پر انڈسٹریل زون کا قیام شامل ہیں۔ جبکہ توانائی منصوبوں میں پورٹ قاسم پر 1320 میگا واٹ کے 2 کوئلے سے چلنے والے پلانٹس، سکی کناری ہائیڈرو پاور اسٹیشن ناران، ساہیوال میں 1320 میگا واٹ کے 2 کوئلے سے چلنے والے پلانٹس، اینگرو تھر بلاک 2 میں 600 میگا واٹ کے کوئلے سے چلنے والے 2 پلانٹس، تیل 330 میگا واٹ ایک پلانٹ، تھل نووا 330 میگا واٹ ایک پلانٹ، کھارو ٹھٹھا میں 50 میگا واٹ کا ونڈ فارم، گوادر میں 300 میگا واٹ کا کول پاور پلانٹ، بہاولپور میں 1000 میگا واٹ کا قائد اعظم سولر پارک، جھیم پیر ٹھٹھا میں 100 میگا واٹ کا UEP ونڈ فارم، جھیم پیر ٹھٹھا میں 50 میگا واٹ کا سچل ونڈ فارم، SSRL کے نام سے تھر بلاک 1 میں 1320 میگا واٹ کے 2 پاور پلانٹس، کیروٹ میں 720 میگا واٹ کا ہائیڈرو پاور اسٹیشن، 3 گورجز سیکنڈ ونڈ فارم 50 میگا واٹ، 3 گورجز تھرڈ ونڈ فارم 50 میگا واٹ، اب بلوچستان میں CPHGC کے نام سے 1320 میگا واٹ کا کول پاور پلانٹ، مٹیاری سے لاہور اور فیصل آباد تک 600 kV کی ٹرانسمیشن لائن، اور تھر میں 1320 میگا واٹ کا اوریکل پاور پلانٹ، آزاد جموں کشمیر میں 1100 میگا واٹ کا کوہالا ہائیڈرو پاور پلانٹ، رحیم یار خان میں 1320 میگا واٹ کا پاور پلانٹ شامل ہیں، اور اس کے علاوہ گلگت بلتستان میں 80 میگا واٹ کا پھنڈور ہائیڈرو اسٹیشن اور 100 میگا واٹ کا گلگت KIU ہائیڈرو پاور اسٹیشن زیر غور ہیں۔ 3 پیک منصوبے کے تحت ملک بھر میں موٹر ویز کا جال بچھایا جا رہا ہے۔ ان منصوبوں میں 118 کلومیٹر کا تھاکوٹ حویلیاں سیکشن، 392 کلومیٹر کا ملتان سکر سیکشن، 110 کلومیٹر کا خزدار بسیمہ سیکشن، DI خان زوب 210 کلومیٹر روڈ کی اپ گریڈیشن، تھاکوٹ سے رائے کوٹ کا بقیہ 136 کلومیٹر حصے کی تعمیر، میرپور مظفر آباد مانسیرا روڈ کی تعمیر، نوکنڈی ماشکیل پنجگور سڑک کی تعمیر، گلگت شندور چترال سے چکدرہ تک چترال سی پیک روڈ، پہلے سے موجود 1872 کلومیٹر ریلوے لائن کی ایکسپینشن اور ریکنسٹرکشن، حویلیاں ٹرائی پورٹ اور پاکستان ریلوے کی کیپیسٹی ڈیولپمنٹ شامل ہیں، اور اس کے علاوہ کراچی میں سرکولر ریلوے منصوبہ، گریٹر پشاور ریجن مواس ٹرانزٹ منصوبہ، کوئٹہ مواس ٹرانزٹ اور لاہور میں اورنج لائن میٹرو منصوبہ شامل ہیں، جبکہ اس کے علاوہ کچھ اور منصوبے جن میں KT بندر سی پورٹ کی ڈیولپمنٹ، کوئٹہ واٹر سپلائی، چینیوٹ میں لوہے کی مائننگ، اس کی پروسیسنگ اور سٹیل مل کمپلیکس، کراس بارڈر آپٹیکل فائبر منصوبے شامل ہیں۔ امید کی جاتی ہے کہ سی پیک منصوبے کی تکمیل پاکستان میں خوشحالی کے ایک نئے دور کا آغاز کرے گی اور خاص کر بلوچستان کے شہریوں کا معیار زندگی بلند کرنے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ مشہور بین الاقوامی ادارے پرائس واٹر ہاؤس کوپر کی تازہ رپورٹ کے مطابق 2030 تک پاکستان دنیا کی 20ویں بڑی معیشت اور 2050 تک پاکستانی معیشت اٹلی اور کینیڈا کی معیشتوں کو پیچھے چھوڑ دے گی۔